8वीं जमात की उर्दू है। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 10, कानून की गिरफ्त। गिरफ्त कहते हैं किसी चीज़ को पकड़ने को, थामने को या रोकने को। पढ़ने से पहले पूछिए, क्या आप सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं? जवाब है जी हाँ, मैं सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता हूँ। सवाल नंबर 2, फेसबुक और इंस्टाग्राम क्या हैं? जवाब है फेसबुक और इंस्टाग्राम भी सोशल मीडिया का हिस्सा हैं और ये राब्ते का ज़रिया हैं। अहम अल्फाज पढ़ते हैं और उसके मायने जानते हैं। कसीर, कसीर के मायने हैं बहुत ज़्यादा होना, तादाद में या मिकदार में। बेजार, बेजार के मायने हैं नाखुश, उकताया हुआ। नेक सीरत, नेक सीरत के मायने हैं अच्छे इखलाक वाला। मशकूक, मशकूक के मायने हैं मुश्तबा यानी जिस पर शक किया जाए। हठधर्मी, हठधर्मी के मायने हैं ज़िद, वहमो गुमान यानी सोच ख्याल या फर्जी बात। सदेबाब, सदेबाब के मायने हैं ख़त्म करना और बाजियाब, बाजियाब के मायने हैं रिहाई। शुजा के वालिदैन कुछ ही अरसा हुआ यूरोप से अपने वतन पलटे थे यानी अपने मुल्क वापस आए थे। शुजा के वालिद नईम मुश्ताक साहब का ख्याल था कि अपने कसीर सरमाए, सरमाए यानी रुपए पैसे से, अपनी दौलत से अपने मुल्क में कारखाने लगाकर पाकिस्तान की खिदमत करनी चाहिए और मुल्क की तामीर व तरक्की में अपना किरदार अदा करना चाहिए। इस मकसद को अमली जामा पहनाने के लिए उन्होंने फैसलाबाद में कपड़े का एक कारखाना लगाया और वहीं मदीना टाउन के इलाके में रिहाइश भी इख्तियार कर ली। शुजा के वालिद दिन भर कारोबार के सिलसिले में मसरूफ़ रहते। शुजा घर में अकेला रह रह कर बेजार हो जाता यानी उकता जाता। इर्द गिर्द के घरों में उसकी किसी से जान पहचान और वाकफियत भी न थी कि दिल बहलाने को किसी के घर चला जाता। वालिद साहब ने तंग आकर इस शर्त पर इसे कंप्यूटर खरीद कर दे दिया कि इसकी वजह से पढ़ाई किसी सूरत भी मुतासिर ना होगी। शुजा ने कंप्यूटर के हवाले से पहले ही तरबियत हासिल कर रखी थी। इसने फेसबुक और इंस्टाग्राम पे अपने नाम का अकाउंट बनाया और सोशल मीडिया के ज़रिए दोस्तों के साथ हंसी खुशी की बातें, वाक़यात और मुख्तलिफ तस्वीर का तबादला करने लग गया। इसी दौरान में तैमूर नामी एक लड़का इसका दोस्त बन गया, जो खुद तो बहुत नेक सीरत लड़का था, लेकिन इसके बड़े भाई का उठना बैठना कुछ ऐसे मशकूक लड़कों में था जिनकी रोज़मर्रा सरगर्मियाँ गैर कानूनी और गैर इखलाकी थीं। रात गए तक वो मोटरसाइकिलों पर घूमते फिरते। एक दो दफ़ा तो अहले मोहल्ला ने तैमूर के बड़े भाई के मामूलात के मुतल्लिक इसके वालिदैन से शिकायत भी की, लेकिन तैमूर के बड़े भाई की हठधर्मी और ज़िद के सामने वालिदैन ने मोहल्ले वालों की बातों को नज़रअंदाज कर दिया, जिसकी वजह से उसे मज़ीद शय मिल गई यानी हिमायत हासिल हो गई। आए रोज़ गली मोहल्ले में राह चलते लोगों से मोबाइल फ़ोन की छीना झपटी के जराइम की वारदातें ज़्यादा होने लगी थीं। कानून नाफिज करने वाले इदारों का ख्याल था कि इस किस्म के वारदातों में ज़्यादातर नौजवान लड़कों का हाथ है। सोशल मीडिया पे शुजा और तैमूर की दोस्ती गहरी होती चली गई। शुजा ने यूरोप के क़याम के हवाले से मालूमात और तस्वीर वगैरह का इश्तराक भी किया यानी तबादला किया, शेयर की। एक दिन अचानक तैमूर के भाई ने इसके सोशल मीडिया अकाउंट पर शुजा का प्रोफाइल देखा तो वो हैरान हो गया कि नईम मुश्ताक साहब के पास इतनी ज़्यादा दौलत है कि वो फैसलाबाद में कपड़े के सबसे बड़े कारखाने के मालिक भी हैं। इसके जहन ने फौरी तौर पर एक साजिश तैयार करना शुरू कर दी। इसने अपने भाई तैमूर को मजबूर किया कि वो अपने दोस्त को किसी बहाने से शहर के एक ख़ास इलाके में आने की दावत दे। तैमूर तो मासूम बच्चा था, उसे समझ ही ना आई कि असल बात क्या है। इसने सोशल मीडिया अकाउंट पर ही शुजा को जगह और वक्त का बताया। शुजा तो था ही सीधा साधा बच्चा, इसके वहमो गुमान में यानी ख्याल में भी ना था कि इसके खिलाफ क्या साजिश तैयार हो रही है। वो हस्बे प्रोग्राम मुकर्रर जगह पर पहुंचा तो तैमूर का भाई अपने दोस्तों के साथ वहां पहले ही से मौजूद था। सबने अपने चेहरे स्याह कपड़ों से ढांप रखे थे। उन्होंने ज़ोर ज़बरदस्ती करके इसे गाड़ी में बिठा लिया और शहर के दूर दराज इलाके में वाक़या एक वीरान मकान में ले गए।
شجاع نے بتیرا شور مچایا، یعنی بہت شور مچایا کہ تم یہ کیا ظلم کر رہے ہو، یہ بہت غلط حرکت ہے، کسی کو اغوا کرنا بہت بڑا جرم ہوتا ہے۔ لیکن انہوں نے یہ کہہ کر اسے چپ کرا دیا کہ تمہارے والد کے پاس مال و دولت بہت زیادہ ہے، اس میں سے ہم نے اپنا حصہ وصول کرنا ہے۔ جب تمہارے والد ہماری مطلوبہ رقم ہمارے حوالے کر دیں گے تو ہم تمہیں عزت و احترام کے ساتھ تمہارے گھر والوں کے سپرد کر دیں گے۔ ان آوارہ اور جرائم پیشہ لڑکوں نے شجاع کی والدہ مسز نعیم مشتاق کو فون کر کے 1 کروڑ روپے تاوان کا مطالبہ کیا۔ تاوان کہتے ہیں بدلے کی رقم کو۔ اپنے اکلوتے بیٹے کے اغوا کا سن کر تو ماں کے اعصاب خطا ہو گئے۔ اعصاب خطا ہونا یعنی بدحواس ہو جانا۔ انہوں نے فوری طور پر اپنے خاوند کو ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ اتفاق کی بات یہ تھی کہ نعیم مشتاق صاحب کے سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ میں ایک افسر جاننے والے تھے۔ سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ کے افسر سید ندیم حسن نے انہیں یقین دلایا کہ حکومت پاکستان نے سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ ایسے جرائم کے سدباب کے لیے بنایا ہے جن میں سوشل میڈیا کا استعمال کیا گیا ہو۔ مقامی تھانے میں بھی شجاع کے اغوا کی رپورٹ درج کرا دی گئی۔ پولیس اور سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ نے مل کر بچے کی تلاش شروع کر دی۔ شجاع کے دوستوں کی تفصیل طلب کی گئی تو پتہ چلا کہ اس شہر میں اس کا واحد دوست تیمور ہی تھا۔ تیمور کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کو دیکھا گیا تو قانون نافذ کرنے والے ادارے اس معاملے کی تہہ تک پہنچ گئے۔ شجاع کو اغوا کرنے والوں کی موبائل فون کالز کے ذریعے ان کے ٹھکانوں کا سراغ لگا کر پولیس اور سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ والوں نے انتہائی خفیہ انداز میں چھاپہ مار کر نہ صرف پورے گینگ کو رنگے ہاتھوں پکڑا بلکہ شجاع کو بھی بازیاب کرا لیا، یعنی رہا کرا لیا۔ مسز نعیم مشتاق کی تو خوشی کا کوئی ٹھکانہ ہی نہ تھا۔ پولیس ڈپارٹمنٹ کے افسر بلال سلہری نے شجاع کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، بیٹا، سوشل میڈیا پر اپنی اور اپنے والد کی ذاتی معلومات کسی قیمت پر اجنبی شخص کو نہ بتائیں۔ اگر کوئی اجنبی آپ سے کسی قسم کی معلومات طلب کرے تو فوری طور پر اپنے والد کو آگاہ کریں۔ جرم کتنا ہی چالاک اور طاقتور کیوں نہ ہو، وہ قانون کی گرفت سے بچ نہیں سکتا۔ جو بچے سوشل میڈیا استعمال کر رہے ہوں، والدین کو چاہیے کہ ان کی کڑی نگرانی کریں تاکہ وہ کسی قسم کی غیر اخلاقی یا غیر قانونی سرگرمیوں کا حصہ نہ بنیں۔ نعیم مشتاق صاحب نے پولیس افسر بلال سلہری اور سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ کا شکریہ ادا کیا کہ ان کی بروقت کارروائی کی وجہ سے ان کا بیٹا بازیاب ہو گیا۔ اس خوشی میں نعیم مشتاق صاحب نے ایک شاندار پارٹی کا اہتمام کیا جس میں شجاع نے یہ وعدہ کیا کہ وہ آئندہ سے سوشل میڈیا کا استعمال نہایت احتیاط سے کرے گا۔ اگر کوئی اجنبی شخص اس سے معلومات مانگے گا تو وہ فوراً اپنے والد کو اس کے متعلق بتائے گا۔ پڑھنے کے دوران میں سوال نمبر 1، قانون کا احترام کیوں ضروری ہے؟ جواب ہے، کسی بھی ملک کا نظام اور انتظام چلانے کے لیے قانون کا احترام ضروری ہے۔ قانون کے احترام کے بغیر ملک کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ سوال نمبر 2، کیا آپ کو قریبی تھانے، ہسپتال یا ایدھی سینٹر کے فون نمبر معلوم ہیں؟ جواب ہے، جی ہاں، مجھے قریبی تھانے، ہسپتال اور ایدھی سینٹر کے فون نمبر یاد ہیں۔